पाकिस्तान की एक और बड़ी कामयाबी, पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तिजारती मुआहदा तय पा गया। अमेरिकी सदर का पाकिस्तान में तेल के वसी ज़खायर पर मिलकर काम करने का ऐलान। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बयान में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पाकिस्तान के साथ डील के तहत दोनों मुल्क तेल के ज़खायर को मिलकर तलाश करेंगे। दोनों हुकूमतें इस ऑयल कंपनी का तय करेंगी जो तेल की तलाश करेगी। हो सकता है जल्द पाकिस्तान अपना तेल भारत को भी बरामद करे। जो मुल्क अमेरिकी मार्केट तक रसाई चाहते हैं उन्हें बराबरी की बुनियाद पर खेलना होगा। तिजारती मुआहदा वज़ीर ख़जाना सेनेटर मोहम्मद औरंगज़ेब की अमेरिकी सेक्रेटरी कॉमर्स हॉवर्ड लोटनिक से मुलाकात में हुआ। अमेरिकी तिजारती नुमाइंदे जेमसन ग्रेर भी मुलाकात में मौजूद थे। मुआहदे के तहत दो तरफा तिजारत, सरमायाकारी, बाहमी ताउन और मसनूआत की मंडियों तक रसाई को बढ़ाया जाएगा। अमेरिका में पाकिस्तानी मसनूआत पर लगने वाला टैरिफ कम होगा। तवानाई, मादनियात, IT, क्रिप्टो करेंसी और दीगर में इक्तिसादी ताउन को फ़रोग़ मिलेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पाकिस्तान से तिजारती डील पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से इज़हार तशक्कुर। सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहा कि पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान तारीखी तिजारती डील में लीडरशिप रोल अदा करने पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। यह तिजारती मुआहदा दोनों ममालिक के दरमियान ताउन को मजबूत करेगा और इस मुआहदे से में पाक अमेरिका पायदार शराकतदारी को मजीद वुसअत मिलेगी। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है कि मुआहदे का मकसद दो तरफा तिजारत, मंडी तक रसाई, सरमायाकारी और बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन को फ़रोग़ देना है। आज हम अपनी टीम वर्क की वजह से यहाँ तक पहुँचे। पाक अमेरिका ताल्लुकात मजीद बेहतर होंगे। सबको मुबारकबाद देता हूँ। वज़ारत ख़जाना के मुताबिक पाक अमेरिका मुआहदे के नतीजे में बाहमी टैरिफ, खासतौर पर अमेरिका में पाकिस्तानी मसनूआत पर लगने वाले टैरिफ में कमी आएगी। अमेरिका के साथ तिजारती मुआहदे के बाद पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स में 1500 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,39,900 से ज़ायद पॉइंट्स पर ट्रेड। अमेरिका ने भारत को ठेंगा दिखा दिया। सदर ट्रंप का इंडिया पर 25% टैरिफ और रूस से दिफाई सामान खरीदने पर इजाफी जुर्माना लगाने का ऐलान। ईरान से तेल लेने पर भारत में कायम 6 कंपनियों पर पाबंदी लगा दी। अमेरिका में मौजूद असासे जब्त। अभी तक अमेरिका और भारत के दरमियान तिजारती मुआहदा तय नहीं पाया। तिजारती मुआहदों के लिए 1 अगस्त की डेडलाइन में तोसी नहीं की जाएगी। टैरिफ 1 अगस्त से नाफिजुल अमल हो जाएगा। ट्रंप के ऐलान पर भारत का रद्द-ए-अमल भी आ गया। भारतीय हुकूमत ने कहा कि तिजारती मुआहदे पर बातचीत कर रहे हैं। अमेरिकी महकमा खारजा के मुताबिक पाबंदी का शिकार 7 कंपनियां ईरान से तेल की तिजारत करती हैं। ईरान तेल से हासिल आमदनी को मशरिक वस्ता को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के लिए इस्तेमाल करता है। अमेरिका के मुताबिक महकमा खारजा ऐसी 20 कंपनियों पर पाबंदी लगा रहा है जो ईरानी पेट्रोलियम मसनूआत या पेट्रोकेमिकल तिजारत में शरीक हैं। ईरान से मुंसलिक 115 अफराद, इदारों और बहरी जहाज़ों पर भी पाबंदियां आयद कर दी गई। ईरान पर नई पाबंदियों से तेल की आलमी मंडी मुतासर नहीं होगी। पाबंदी का शिकार होने वाली दीगर कंपनियों में चीन, तुर्किया, मुत्तहिदा अरब अमारात, इंडोनेशिया की कंपनियां शामिल हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने भारतीय मईशत को मुर्दा करार दे दिया। अमेरिकी सदर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपने पैगाम में कहा कि मुझे उनकी जरा भी परवाह नहीं। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि भारत रूस के साथ क्या करता है। अगर वो चाहें तो अपनी मुर्दा मईशतों को एक साथ ले डूबें। हमारा भारत के साथ वैसे भी बहुत कम कारोबार है। भारत ने हमेशा रूस से अक्सरियती फौजी साजो सामान खरीदा। तवानाई के शोबे में भी वो चीन के साथ रूस का सबसे बड़ा खरीदार है। भारत ने दोस्त होने के बावजूद हमसे कम कारोबार किया। भारत दुनिया में सबसे ज्यादा टैरिफ वसूल करता है मगर हमें कम देता था। नई दिल्ली की तिजारती रुकावटें भी सख्त तरीन और नापसंदीदा हैं। ये तमाम इक़दामात नाकाबिल कबील और तौहीन आमेज़ हैं। अब ऐसा नहीं चलेगा। सदर ट्रंप ने मजीद कहा कि रूस और अमेरिका के दरमियान भी तकरीबन कोई कारोबार नहीं होता। बेहतर यह है कि सिलसिला बरकरार रहे। मेदवेदेव जो रूस का नाकाम साबिक सदर है और अब भी खुद को सदर समझता है, उसे ये बात समझा देनी चाहिए कि वो अपनी ज़बान पर काबू रखे। वो एक निहायत खतरनाक हद में दाखिल हो रहा है। पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी, एक और जदीद रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट लॉन्च कर दिया गया। पाकिस्तान के खलाई तहकीकाती इदारे स्पार्को के तर्जुमान के मुताबिक नया रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट चीन के जिचांग सेंटर से रॉकेट के जरिए रवाना किया गया। सैटेलाइट जमीन के मुशाहिदे, ज़रई निगरानी, माहौलियाती तज्जिये के शोबों में इनकलाब बर्पा करेगा। सैटेलाइट सीपैक इलाकाई मनसूबाबंदी, कुदरती वसाइल के इंतजाम के मनसूबों की निगरानी करेगा। यह सैटेलाइट नक्लो हमल के नेटवर्क्स और जोग्राफियाई खतरात की निशानदही भी करेगा। यह पाकिस्तान का दूसरा रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है। पहला रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट 2018 में चीन के सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से भेजा गया था। उस वक्त पाकिस्तान के 5 सैटेलाइट खला में मौजूद हैं।
خیبر پختونخوا میں سینٹ کی خواتین کی خالی نشست پر ضمنی انتخاب پولنگ جاری جرگہ ہال کو پولنگ سٹیشن کا درجہ دے دیا گیا صوبائی الیکشن کمشنر ریٹرننگ افسر کے فرائض انجام دیں گے 5 امیدوار میدان میں ہیں اپوزیشن کی نئی حکمت عملی مسلم لیگ نون نے اینڈ پولنگ کے وقت اپنی امیدوار تبدیل کر دی مسلم لیگ نون کی امیدوار اب مہتاب ظفر ہوں گی جمعیت علماء اسلام پاکستان سے شازیہ مشال اعظم سائمہ خالد مہتاب ظفر بطور آزاد امیدوار حصہ لے رہی ہیں صوبائی اسمبلی کے 145 اراکین اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے اس سے پہلے علی امین گنڈاپور اور اپوزیشن لیڈر کی ملاقات بے نتیجہ رہی علی امین گنڈاپور نے اپوزیشن لیڈر ڈاکٹر عباد اللہ سے ان کے چیمبر میں ملاقات کے دوران امیدوار کو دستبردار کرنے کی درخواست کی تاہم عباد اللہ نے معذرت کر لی وانی پی ٹی آئی کی نااہلی پر احتجاج کا کیس انسداد دہشت گردی عدالت کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی گرفتاری کا حکم پی ٹی آئی رہنما فیصل جاوید خان اور دیگر عدالت میں پیش 9 مئی اور 26 نومبر احتجاج کے 10 مقدمات میں پی ٹی آئی رہنماؤں شیخ وقاص کمل شوذب زبیر نیازی میاں اسلم اقبال اور کرنل صابر کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ملزمان کی فوری گرفتاری کا حکم پروسیکیوٹر ظہیر شاہ نے پریس کانفرنس میں بتایا کہ 66 ملزمان غیر حاضر ہیں 9 ملزمان نے اپنے جرم کا اعتراف کیا ہے حماد اظہر کا 9 مئی کیسز میں سرنڈر کرنے سے انکار حفاظتی ضمانت کے لیے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ حماد اظہر نے لیگل ٹیم سے مشاورت کے بعد حکمت عملی تیار کر لی حماد اظہر پر لاہور فیصل آباد اور اسلام آباد میں 50 سے زائد ایف آئی آرز درج ہیں حماد اظہر 9 مئی کے متعدد مقدمات میں اشتہاری ہیں 5 پیالے ایک راز اداکارہ حمیرہ کے کمرے سے ملے نمک بھرے برتنوں نے پولیس کو چکا دیا موت کا معمہ مزید گہرا ہو گیا جائے وقوع سے ملنے والے پیالے میں کیا تھا کیمیکل ایگزامن رپورٹ نے واضح کر دیا تفتیش کاروں نے 6 سیمپل کیمیکل ایگزامن کے لیے جمع کیے تھے گھر سے ملنے والے تمام پیالوں میں نمک پایا گیا تفتیشی ذرائع کا کہنا ہے کہ 5 مختلف پیالوں میں سے سیمپل لیے گئے کچن سے ملنے والی نمک پیالوں سے مختلف ہے زیادہ مقدار میں سمندری نمک گھر میں بدبو کم کرنے کے لیے رکھا گیا تھا یا کوئی اور وجہ تھی پتہ نہ لگایا جا سکا ملک کے کئی علاقوں میں بارش کہیں بادلوں کے ڈیرے آج اسلام آباد پنجاب کشمیر خیبر پختونخوا بلوچستان اور گلگت بلتستان میں مزید بارش کا امکان خیبر پختونخوا کے علاقے سرائے ڈورنگ میں بارش کے دوران مکان کی چھت گرنے سے 2 خواتین سمیت 3 افراد جاں بحق ریسکیو اہلکاروں نے لاشیں نکال کر تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دی پپلا کے علاقے کچا گجرات بیلے والی میں شدید دریائی کٹاؤ مزید 20 گھر دریا برد گجراوالا میں مونسون بارشوں کے باعث شہر میں بجلی کا نظام مکمل درہم برہم لدھے والا وڑائچ گرجاکھی باغبان پورا فاروق گنج میں بجلی غائب ہو گئی گوٹکی میں دریائے سندھ کی سطح خطرناک حد تک بلند درجنوں دیہات ڈوب گئے مکانات مال مویشی اور کھڑی فصلیں تباہ راول ڈیم میں پانی کی سطح بلند سپیل ویز کھول دیا گئے دریائے چناب میں بھی پانی کی سطح بلند برالا ہیڈ ورکس پر اونچے درجے کا سیلاب محکمہ موسمیات کے مطابق سندھ بھر میں آج شام یا رات میں سکھر گوٹکی خیرپور تھرپارکر عمرکوٹ میرپور خاص اور سانگڑ میں کہیں کہیں بارش ہو سکتی ہے اسکردو میں گلیشیئرز پھٹنے کا الرٹ بھی جاری بارشوں کا سلسلہ 3 اگست تک جاری رہنے کا امکان وزراء میں وفاقی وزیر پاور اویس لغاری نمبر لے گئے وزیراعظم شہباز شریف نے اویس لغاری کو بہترین کارکردگی پر شاباش دے دی وزیراعظم شہباز شریف نے اویس لغاری کے لیے خصوصی خط بھی لکھ دیا لکھا اویس لغاری نے 780 ارب روپے کے گردشی قرض ختم کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا 35 آئی پی پیز کے ساتھ پرانے معاہدوں کو ختم کرنے اور نئے معاہدوں میں اویس لغاری کی بہترین کوششیں رہیں 6 آئی پی پیز سے بالکل معاہدے ختم کرنے اور ریفارم سے قوم کو 3 کھرب روپے سے زائد کا فائدہ ہوا 8 روپے 35 پیسے فی یونٹ کے ٹیرف کمی سے بجلی صارفین کو تاریخی ریلیف ملا میں امید کرتا ہوں کہ آپ اور آپ کی ٹیم مزید محنت اور اچھے کام کرے گی جس سے توانائی سیکٹر میں بہتری اور معاشی صورتحال بہتر ہوگی پارلیمنٹ میں منظور شدہ فائنانس بل 2025 میں اہم تبدیلی بیرون ملک سے ڈیجیٹل آرڈر کی گئی اشیاء و خدمات پر عائد 5% ٹیکس ختم ایف بی آر نے ڈیجیٹل ٹیکس سے 40 ارب روپے آمدن کا تخمینہ لگایا تھا اقدام سے گوگل اور ٹیمو سمیت امریکی اور چینی ہائی ٹیک کمپنیز کو فائدہ ہوگا ایف بی آر کا کہنا ہے کہ ٹیکس چھوٹ کا اطلاق 1 جولائی 2025 سے ہوگا ٹیکس کابینہ کی منظوری سے واپس لیا گیا ہے
पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कल से कमी का इम्कान। पेट्रोल 9 रुपये लीटर, हाई स्पीड डीजल 3 रुपये 73 पैसे तक सस्ता हो सकता है। आगरा पेट्रोलियम मसनूआत से मुतालिक वर्किंग आज हुकूमत को भिजवाएगा। वजारत खजाना वज़ीर आज़म से मुशावरत के बाद कीमतों से मुतालिक हतमी फैसला करेगी। कीमतों में रद्दबदल आलमी मार्केट में कीमतों के तनासुब से किया जाएगा। यूटिलिटी स्टोर्स की बंदिश के खिलाफ मुलाजमीन का धरना 10वें रोज भी जारी है। मुलाजमीन ने दिल बर्दाश्ता होकर यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन का हेड ऑफिस सील कर दिया। मुजाहिरीन का कहना है कि किसी भी अफसर को यूटिलिटी स्टोर हेड ऑफिस में दाखिल नहीं होने देंगे। हमारे मुतालबात मंजूर न हुए तो पार्लियामेंट का रुख करेंगे। मुलाजमीन का यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन की बंदिश का फैसला वापस लेने का मुतालबा। यूटिलिटी स्टोर्स की निजकारी और राइट साइजिंग का फैसला भी वापस लेने का मुतालबा।